10वीं जमात के प्यारे तालिब इल्मों, एक बार फिर आप लोगों का खैर मकदम करता हूँ। तो यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं कि इस अफ़साने में कि पंडित चंद्रधर एक अपर प्राइमरी स्कूल के टीचर हैं। वो अपने काम से खुश नहीं है, वो किसी और डिपार्टमेंट में जाना चाहते हैं। क्यों जाना चाहते हैं? क्योंकि उनके हमसाए में 2 लोग और हैं, एक हेड कांस्टेबल और एक सियाह नवीज़ अकाउंटेंट है। उन दोनों की तनख्वाह हालांकि पंडित जी से कम है, लेकिन उनकी ज़िंदगी ऐश है। तो इसको देखकर पंडित जी सोचते हैं काश मैं भी किसी ऐसे महकमे में होता तो मेरी भी इज़्ज़त होती समाज में, मेरा भी रोब दाब होता और मेरे पास भी पैसे होते। ठीक है। लेकिन पंडित जी जो है बच्चों को बहुत मेहनत से पढ़ाते थे। उसकी वजह से उनके स्टूडेंट्स उनसे खुश थे, उनके कस्बे के लोग, टाउन के लोग उनसे खुश थे। तो एक बार सावन के महीने में मुंशी जी और ठाकुर साहब ने अयोध्या की यात्रा की सलाह की। अब सावन क्या होता है? ये जो हिंदी महीनों के नाम होते हैं ना अलग अलग, तो सावन और भादों 2 महीने हैं जो जून और जुलाई में पड़ती हैं। उन महीनों में बारिशें होती हैं। ठीक है। तो सावन के महीने में छुट्टियां होती हैं ज़्यादातर। तो यहाँ पर क्या है, सावन के महीने में इन दोनों ने यानी ठाकुर और मुंशी जी ने कहाँ जाने की सलाह की, मशवरा किया कि चलो हम जाते हैं अयोध्या। अयोध्या अयोध्या इसको उर्दू में अयोध्या लिखा गया है। तो अयोध्या एक जगह है, एक शहर है उत्तर प्रदेश में, जहाँ जो हिंदुओं के लिए एक मुतबर्रुक मकाम की हैसियत रखती है। तो क्योंकि कहा जाता है कि वहाँ पर भगवान राम पैदा हुए थे। जो बाबरी मस्जिद और राम मंदिर का तनाज़ा है ना, वो यही अयोध्या में है। यात्रा मतलब ज़ियारत, ठीक है, सफ़र दोनों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो दूर का सफ़र था, माए अयाल के जाना चाहते थे। अयाल होते हैं बाल बच्चे। दोनों असहाब मीन्स दोनों लोगों ने एक एक हफ्ते की रुख्सत ली। रुख्सत मीन्स छुट्टी, और पंडित जी को साथ ले चलने पर मजबूर किया। ये दुविधा में थे। दुविधा ये हिंदी लफ्ज़ है, दुविधा हिंदी लफ्ज़ दुविधा। दुविधा मीन्स कश्मकश। ठीक है। ये फैसला नहीं कर पा रहे थे। क्यों नहीं कर पा रहे थे? क्योंकि इनके पास जो है पैसे की कमी थी, वैसे ही इनकी ज़िंदगी मतलब तंग थी, है ना। तो देखिए हमने आपको जब प्रेमचंद के हालात ज़िंदगी और उनके खुसूसियात मतलब नस्र की खुसूसियात उनके अफ़साना निगारी पर जब हमने बात की थी, तो हमने कहा था कि ये अरबी फ़ारसी के अल्फाज के साथ साथ अपने अफ़सानों में हिंदी के अल्फाज भी इस्तेमाल करते हैं बहुत खूबसूरती से। तो आपने देखा ना, यहाँ अभी तक हमें 2-3 अल्फाज जो है हिंदी के यहाँ आ गए। अच्छा, तो ये कशमकश में थे, लेकिन जब इन लोगों ने सफ़र खर्च का ज़िम्मा लिया तब इनकार की गुंजाइश न रही। अयोध्या की यात्रा का ऐसा अच्छा मौका पाकर क्यों कर रुकते। क्यों कर मीन्स कैसे, क्यों कर कैसे, आजकल हम कैसे इस्तेमाल करते हैं। ठीक है। अच्छा, बिल्लौर से 1 बजे रात को गाड़ी छूटती थी। अब ये लोग जहाँ रहते थे उस जगह का नाम था बिल्लौर। गाड़ी छूटती थी मतलब होती है स्टेशन से ट्रेन निकलती थी। गाड़ी छूटना कहते हैं, आज भी कहा जाता है गाड़ी कितने बजे छूटती है, ऐसा कहा जाता है जहाँ से मतलब ट्रेन कितने बजे निकलती है। आसमान पर काली घटा छाई हुई थी। घटा बादल को कहते हैं, आप लोगों को मालूम होगा, सुना होगा आपने ये लफ्ज़। ये हिंदी लफ्ज़ है घटा, बहुत इस्तेमाल होती है। अच्छा, इसीलिए सरे शाम ही स्टेशन पर आ गए। सरे शाम मीन्स यानी शाम की शुरुआत, मतलब शाम को जल्दी ही स्टेशन पर आ गए। यहाँ आज मेले के सबब से बड़ी भीड़ थी। सबब मीन्स वजह, मेले की वजह से। जब गाड़ी आई तो धक्कम धक्का शुरू हुई, कोई आगे गया कोई पीछे। पंडित जी और ठाकुर साहब आगे निकल गए, मुंशी जी पीछे रह गए। इस आफत में कौन किसका रास्ता देखता। आफत मीन्स मुसीबत। अलग अलग डब्बों में जा बैठे। जिस कमरे में ठाकुर और पंडित जी घुसे उसमें सिर्फ 4 आदमी थे। इनमें 2 बैठे थे, 2 लेटे हुए थे। ठाकुर साहब ने एक आदमी से करख्त लहजे में कहा। करख्त मीन्स सख्त लहजे में, है ना। ठाकुर साहब पुलिस वाले थे, पुलिस के हेड कांस्टेबल थे, तो पुलिस वालों का जो लहजा होता है वो काफ़ी रौबदार वाला होता है। तो रौबदार लहजे में उसने कहा, उठ बैठो जी, देखते नहीं हो हम लोग खड़े हैं। मुसाफिर लेटे लेटे बोला, क्यों उठ बैठे जी, कुछ तुम्हारे बैठने का ठेका लिया है? ठाकुर साहब बोला, क्या हमने किराया नहीं दिया है? मुसाफिर, जिसे किराया दिया हो उससे जाकर जगह मांगो। ठाकुर साहब बोले, ज़रा होश से बातें करो, इस डब्बे में 10 आदमियों के बैठने का हुक्म है। मुसाफिर बोला, ये थाना नहीं है, ज़रा ज़बान संभाल कर बात कीजिए। ठाकुर ने गौर से देखकर पूछा, तुम कौन हो? मुसाफिर ने कहा, हम वही हैं जिस पर आपने खुफिया फरोशी का इल्ज़ाम लगाया था। खुफिया फरोशी क्या होती है? चोरी छुपे तिजारत करना। कोई चीज़ अगर बेचने की ममानियत हो उसको बेचना, या
بہت سارے دکاندار ایسے کرتے ہیں نا کہ بازار میں کسی چیز کی کمی ہو تو وہ بازار میں کھلے نہیں بیچتے ہیں، وہ چپکے سے چھپا کے بیچتے ہیں اور اس کی زیادہ قیمت وصول کرتے ہیں. جیسے ہمارے یہاں سردیوں میں اکثر ہوتا ہے کہ پیاز کی کمی ہو گئی، دکانوں پر پیاز ایک دم غائب نہیں ہے، تو پتہ چلتا ہے کہیں کسی دکاندار کے پاس پیاز ہے. جہاں پیاز کی قیمت 50 روپے ہے تو وہ دکاندار چپکے سے دیتا ہے، نہیں کسی کو بتانا نہیں، میں آپ کو دے دیتا ہوں، چلو تمہیں ضروری ہے تو میں دے دیتا ہوں، 150 روپے کلو دے دو. ایسا ہوتا ہے نا. یا ابھی گوشت کی آپ مثال لے لیں، سردیوں میں گوشت کی کمی ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، گوشت کی قیمت کیا ہوتی ہے 500 550 کے آس پاس اگر فکس ہے تو بازار میں تو گوشت ملتی نہیں ہے. تو پتہ چلتا ہے کہ ہمیں اگر کسی کو گوشت کی ضرورت ہو تو خبر ملتی ہے، پتہ چلتا ہے کہ بھائی فلانے جگہ پر گوشت ہے، تو ہم وہاں جاتے ہیں تو کہتے ہیں بھائی دیکھو 850 روپے دے دو. ہاں 850 1000 روپے تک کا ہم نے سردیوں میں گوشت کے لیے قیمت ادا کی نا، وہ بھی کہاں، چھپا کے کسی کے گھر سے دے دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اور بولتے ہیں نہیں جی تمہارے لیے دے رہا ہوں، ہمارے پاس زیادہ نہیں ہے، بس تمہیں ضرورت ہے اسی لیے دے رہا ہوں. اس کو بولتے ہیں خفیہ فروشی. یہ قانوناً جرم ہے، اس پر جرمانہ لگتا ہے، اس پر سزا لگتی ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ یہ مسافر جو ہے یہ بولتا ہے تم نے میرے اوپر خفیہ فروشی کا الزام لگایا تھا اور جس کے دروازے سے آپ 25 روپے لے کر ٹلے تھے. یعنی ٹھاکر صاحب نے اس پر خفیہ فروشی کا الزام لگایا اور خفیہ فروشی کو پکڑا، لیکن پکڑ کر اس نے اس پر سزا نہیں دلوائی بلکہ رشوت لے کے چلے گئے. تو آج کل مطلب ہمارے یہاں بھی اس طرح کے خفیہ فروشی کی چیزیں ہوتی ہیں نا. تو یہ کیوں ہوتی ہیں؟ یہ وہی ہے کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے یا ان کی اندیکھی کرتے ہیں، یا اگر دیکھتے ہیں تو کچھ لے دے کے بیچ میں نپٹا کے چپکے سے بیٹھ جاتے ہیں. یہی چیز وہاں پر بھی تھی. تو اس نے 25 روپے جو ہے ٹھاکر صاحب نے اس سے رشوت لی تھی. اب یہ جو مسافر ہے اس سے بدلہ لے رہا ہے اس چیز کا. اچھا ٹھاکر صاحب بولتا ہے ہاں آپ پہچانا، مگر میں نے تو رعایت کی تھی. رعایت مینس چھوٹ. اگر چالان کر دیتا تو تم سزایاب ہو جاتے، مطلب اگر میں چالان کر دیتا، قانونی کارروائی کرتا تو تم کو سزا ملتی. مسافر بولا میں نے بھی تمہارے ساتھ رعایت کی ہے، اگر دھکیل دیتا تو تم گاڑی سے نیچے چلے جاتے. دوسرا لیٹا ہوا مسافر زور زور سے قہقہا مار کر ہنسا اور بولا کیوں جناب داروغہ جی، مجھے کیوں نہیں اٹھاتے؟ ٹھاکر صاحب غصے سے لار ہو رہے تھے مگر اس وقت برے پھنسے تھے. حالانکہ وہ مضبوط آدمی تھے لیکن وہ دونوں میں قوی ہیکل تھے. قوی ہیکل میں باڈی بلڈر، باڈی والے. سختی سے کام نہ نکلتے دیکھ کر ملائمت سے بولے. ملائمت مینس نرمی سے. تم ہی اٹھ جاؤ، صندوق بینچ پر رکھا ہے، اسے نیچے رکھ دو، بس جگہ ہو جائے گی. مسافر بولا اور آپ ہی کیوں نہ نیچے بیٹھ جائیں؟ اس میں کون سی مشیخت ماری جا رہی؟ مشیخت ماری جا رہی مینس پرسنالٹی ڈاؤن ہو رہی. یہ تھانہ تھوڑا ہی ہے کہ روب میں فرق آ جائے گا، ہے نا. ٹھاکر صاحب بولا کیا تمہیں بھی مجھ سے کوئی عداوت ہے؟ عداوت مینس دشمنی. میں نے تمہاری صورت بھی نہیں دیکھی. مسافر بولا آپ نے میری صورت نہ دیکھی ہوگی لیکن آپ کے ڈنڈے نے دیکھی ہے. اچھا، اسی میلے میں آپ نے مجھے کئی ڈنڈے رسی کیے تھے. اس وقت آپ کے ساتھ کانسٹیبلوں کی ایک فوج تھی. میں مار کھا کر ضبط کر گیا. ضبط مینس برداشت. لیکن زخم ابھی دل پر تازہ ہے. اس دوا کی تلاش اسی دن سے کر رہا ہوں. بارے آج موقع ملا ہے. میں بھی ٹھاکر ہوں، آپ سے عزت میں، حیثیت میں، خاندان میں ہیٹا نہیں. ہیٹا مینس کم. خاموش بیٹھ جائیے ورنہ شاید میرے سر پر شیطان سوار ہو جائے. ٹھیک ہے. اچھا تو پنڈت جی اب تک خاموش تھے، دل میں کانپ رہے تھے. دیکھو یہ چیز دھیان رکھنا، کاف الف نون پہ کانپ نہیں ہوتا، کانپ ہوتا ہے. تو جب بھی آپ لوگ ماشاءاللہ سے قرآن پڑھتے ہیں، قرآن میں ایک چیز ہوتی ہے کہ نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر با آتی ہے تو اس نون کی آواز یا اس نون ساکن یا اس تنوین کی آواز جو ہے، تنوین مطلب دو زیر دو پیش ہے نا، کسی حرف پر دو زیر دو پیش دو زبر آئے تو وہ جو ہے وہ میم میں بدل جاتی ہے. نون کی آواز جو ہے وہ میم میں بدل جاتی ہے نا. یہ آپ لوگوں کو پتہ ہے. اسی طریقے سے اردو میں بھی اگر بے سے پہلے ایک نون ساکن ہو، یعنی اس کے اوپر سکون ہو، جزم ہو، یا پے سے پہلے اگر ایک نون ساکن ہو، یا تے سے پہلے اگر ایک نون ساکن ہو، یا ٹے سے پہلے اگر ایک نون ساکن ہو، تو ان سب میں کیا ہوتی ہے؟ تقلیب ہوتی ہے. تقلیب مینس یعنی یہ جو ہے تھوڑا سا میم کی شکل استعمال ہوتی ہے. بے اور پے میں یہ میم کی آواز دیتی ہے اور تے اور ٹے میں یہ نون غنہ کی آواز دیتی ہے. نون غنہ کی آواز، ہاں، ناک والی، جس سے نون غنہ وہ نون ہوتی ہے جس کی آواز ناک سے. جیسے
यहाँ पे कांप, कानप नहीं कहा, कांप, म ये ना कांप। इसी तरह से भांप, इसी तरह से अगर क्या कहते हैं ते आया तो दांत, नून। इसी तरह से कांट, छांट, है ना, तो वो नून गुन्ना हो जाती है। बे और पे के साथ अगर नून साकिन हो तो वो जो है वो मीम में बदल जाती है। तो यहाँ पे कांप रहे थे कि कहीं मारपीट ना हो जाए, तो गेहूं के साथ गुन भी पीस जाइए, एक मुहावरा है। गेहूं के साथ गुन पीस जाना मीन्स किसी और के साथ किसी और को भी मसलन मार पड़ जाना या दरबेदर हो जाना, मुसीबत आ जाना, ठीक है। तो उसको हम पुर्गी ज़बान में उस मुहावरे के लिए है स्कम्बे रेदला शेरपा में दुक्सपा, स्कम्बे रेदला शेरपा में दुक्सपा, गेहूं के साथ गुन पीस जाना। मौका पाकर ठाकुर साहब को समझाया, ठाकुर ने तरह देने में खैरियत समझी। तरह देना मीन्स मतलब मैदान छोड़ देना, ठीक है। अच्छा, यूं ही तीसरा स्टेशन आया, उन्होंने इस कमरे से बीवी बच्चों को निकाला। उन दोनों शैतानों ने उनके असबाब उठा उठा कर फेंक दिया। असबाब मीन्स सामान। जब ठाकुर साहब गाड़ी से उतरने लगे तो एक ने उन्हें ऐसा धक्का दिया कि बेचारे औंधे मुंह प्लेटफॉर्म पर गिर पड़े। औंधे मुंह उल्टा। गार्ड से फरियाद करने दौड़े थे कि इतने में अंजन ने सीटी दी, जाकर अपनी अपनी जगह बैठ गए। तो ठीक है, लेक्चर लंबा हो रहा है तो यहीं पे हम अभी के लिए रोक देते हैं और उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में बढ़ते हैं। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।